बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द बीनर सलीम शो। PMLN के हवाले से बड़ी खबरें आ रही हैं और सबसे बड़ी खबर ये है कि भाई PMLN को ऑर्गेनाइज करने का जो सिलसिला है वो शुरू हो चुका है। कैसे, इस हवाले से मैं वीडियो में आगे चल के बात करूंगी। और साथ ही साथ प्रोग्राम नवाज शरीफ ने फाइनल कर लिया है कि पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में जो इंतखाबात होने वाले हैं, और लगभग ये अप्रैल में होंगे इंतखाबात, ये जो इंतखाबात होने वाले हैं उनके लिए इलेक्शन मुहिम क्या होगी, नारा क्या होगा, स्लोगन्स क्या होंगे, और मरीम नवाज साहिबा जो हैं किन किन इलाकों से होती हुई पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ये तमाम तर कैंपेनिंग करेंगी, इसका पूरा का पूरा प्रोग्राम खुद नवाज शरीफ साहब ने मुरतब किया है। इस हवाले से भी हम आपको डिटेल्स बताएंगे, लेकिन इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं वीडियो के अंदर, मैं आपको ये ज़रूर बता दूं, मिफ्ता इस्माइल को PMLN से निकालने की तैयारियां शुरू हो गई हैं। और मिफ्ता इस्माइल साहब ये भी नहीं कह सकते कि मुझे क्यों निकाला। उसकी वजह यह है क्योंकि आप जानते हैं कि पिछले दिनों उन्होंने एक पॉडकास्ट के अंदर ये गुफ्तगू की और उन्होंने बताया कि भाई जो इसहाक डार साहब हैं उनको इसलिए वज़ीर ख़जाना लगाया गया है क्योंकि उनका ताल्लुक़, उनकी रिश्तेदारी है नवाज शरीफ साहब के साथ, और ज़ाहिर सी बात है वो नवाज शरीफ साहब के समधी हैं। तो इशू ये है कि नवाज शरीफ को रिश्तेदारी का ताना देने के हवाले से मिफ्ता इस्माइल के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई होगी। और वो कार्रवाई मैंने आपको जैसे बताया ना कि सिर्फ एक शोकास नोटिस या वार्निंग लेटर तक नहीं होगी, उनको पार्टी से निकालने के हवाले से बातचीत हो रही है, जो मुझे मेरे सोर्सेज ने बताया। अच्छा, उन्हीं सोर्सेज का ये भी क्लेम है कि पहले बहुत से और लोग हैं पार्टी के अंदर जो सीनियर मेंबर्स हैं, वो ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह निकालने की बात ना हो, ठीक है। लेकिन जवाब ये आया, जब उन्होंने अपनी तरफ से बात समझाने की कोशिश की तो जवाब ये आया कि बात संभालने की या समझाने की नहीं है, या बात जो है वो किसी ना किसी तरह की मिसअंडरस्टैंडिंग की नहीं है। बात ये है कि आज़ादी तो होनी चाहिए, अपनी राय की आज़ादी तो ज़रूर होनी चाहिए, लेकिन उसके अंदर पर्सनल अटैक नहीं होना चाहिए। जो पार्टी है, जो नून लीग है, वो इसको ये समझ रही है, जो नून लीग के जो फैसला साज़ हैं वो इसको इस तरीके से समझ रहे हैं कि जो मिफ्ता इस्माइल साहब ने बात की है वो डायरेक्ट हिट है नवाज शरीफ और उनके मेरिट के ऊपर, कि पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ मिफ्ता इस्माइल साहब की बात गई वहाँ ये तासुर गया। और ये वही तासुर है जिसको इमरान खान भी इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा बात करते हैं कि भाई अपने रिश्तेदारों को ही लगाते हैं। काफ़ी नून लीग को इस हवाले से तनकीद का सामना भी करना पड़ता है कि अपने रिश्तेदारों को ही सारी अहम पोस्ट देते हैं। तो मिफ्ता इस्माइल साहब के इस बयान से ये और तासुर स्ट्रॉन्ग हुआ है कि भाई नवाज शरीफ साहब मेरिट वेरिट नहीं देखते, वो सिर्फ रिश्तेदारियाँ देखते हैं। तो इस हवाले से जो है मिफ्ता को पार्टी से निकालने की तैयारियाँ जो हैं वो ऑलमोस्ट मुकम्मल हो चुकी हैं। अब मैंने भी पूछा लोगों से, मैंने कहा कि भाई ऐसे क्या होगा, मिफ्ता इस्माइल ठीक है, एक अच्छे सियासतदान हैं, ठीक है, उन्होंने कुछ शायद बात ज़्यादा कर दी, लेकिन वो पीपल्स पार्टी में चले जाएंगे मिफ्ता इस्माइल साहब, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है उनका ताल्लुक़ कराची से है, सिंध से है, सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। ऑफ कोर्स वो PTI वगैरह कोई और पार्टी तो ज्वाइन नहीं करेंगे, अपनी पार्टी भी नहीं बनाएंगे, तो ज़्यादा से ज़्यादा वो पीपल्स पार्टी में चले जाएंगे, क्योंकि उनका जिस तरह का मिजाज है और जिस तरह के हैं शायद पीपल्स पार्टी उनको सूट भी करे। तो मुझे आगे से जवाब मिला, जिनसे मैंने बात की, बड़े सीनियर लीडर हैं, मैं आपको बता रही हूँ, जिनसे मैंने बात की, तो उन्होंने आगे से जवाब दिया कि भाई जितनी चाहे मर्जी खुलकर बात करें, नवाज शरीफ साहब ने कभी भी किसी बात का बुरा नहीं मनाया। ये मुझे जवाब मिला आगे से। लेकिन मिफ्ता इस्माइल ने बेसिकली रेड लाइन क्रॉस कर दी है, और रेड लाइन क्रॉस करने का मतलब ये है कि भाई उन्होंने डायरेक्ट नवाज शरीफ की चॉइसेस के ऊपर सवाल उठाया है, क्योंकि उनका ये तासुर उनके बयान से ये गया कि नवाज शरीफ के लिए मेरिट काउंट नहीं करता, रिश्तेदारी काउंट करती है। तो ये एक मैंने आपको बड़ी खबर देनी थी। दूसरी तरफ अब आप कहेंगे मिफ्ता इस्माइल साहब के बारे में बात करी तो शाहिद खाकान अब्बासी साहब के बारे में बात नहीं करी। शाहिद खाकान अब्बासी को ना कोई पार्टी से निकाल रहा है और शाहिद खाकान अब्बासी पार्टी से नहीं जा रहे। वो ये कोशिश करेंगे कि मिफ्ता इस्माइल को किसी ना किसी तरह उनका जो मामला है वो हल हो जाए, क्योंकि पार्टी नून लीग शाहिद खाकान अब्बासी को बहुत ज़्यादा वैल्यू करती है। और शाहिद खाकान अब्बासी के हवाले से ये ऑफिशियली मैं आपको बता रही हूँ कि ये पार्टी ने कहा है कि जो भी रिजर्वेशंस हैं शाहिद खाकान अब्बासी को, उनको दूर किया जाएगा। कैसे दूर किया जाएगा, क्योंकि शाहिद खाकान अब्बासी के क्या रिजर्वेशंस है, शाहिद खाकान अब्बासी के ये रिजर्वेशंस हैं पार्टी को लेकर के कि भाई अभी तक जिस मुकाम पर मुल्क पहुंचा है, कि मुल्क की जो मौशी सूरत हाल है, जो पॉलिटिकल सूरत हाल है, उसके अंदर फ़ौज और उसके अंदर ऑफकोर्स जुडिशरी, उसका भी किरदार है, उसके अंदर मीडिया का भी किरदार है, सियासतदानों का तो है ही है। तो ऐसे में शाहिद खाकान अब्बासी साहब ये कहते हैं कि सब मिलकर बैठें और एक डायलॉग करें, नॉट दैट कोई डील, कोई मुज़ाकरात नहीं। वो ये कहते हैं कि भाई सब इस फेलियर को, जिस लेवल पे पाकिस्तान आया, सब उसको बैठ करके शेयर करो और कौम को, आवाम को ये बताया जाए। बेसिकली उनका मुतालबा, उनके जो रिजर्वेशन है वो किसी सूरत गलत नहीं है। शाहिद खाकान अब्बासी भी इस मिजाज के सियासतदान हैं कि वो वाइट एंड ब्लैक, बीच में ग्रे नहीं है, यार राइट और रॉन्ग, और वो इसी किस्म की सियासत कर रहे हैं।
اور اسی قسم کی سیاست کو آگے لے کے جا رہے ہیں، اور وہ واحد سیاستدان ہیں، ان کی میں پرسنلی بہت اس حساب سے تو میں بہت عزت کرتی ہوں کہ انہوں نے جو وزارت ان کو جب دینے کی بات آئی، جب انہوں نے یہ پی ڈی ایم کی حکومت نے حکومت سنبھالی تو انہوں نے منع کر دیا، انہوں نے کہا میں ویسے پارٹی کے لیے کام کروں گا، مجھے وزارت نہیں چاہیے۔ تو شاہد خاقان عباسی کہیں نہیں جا رہے، پارٹی ان کو کہیں جانے بھی نہیں دے گی، ان کی ناراضگی کو دور کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور جب ان کی ناراضگی کو دور کرنے کی کوشش کی جائے گی تو یہاں پر یہ مفتاح چیپٹر جو ہے نا یہ دوبارہ وہاں پہ کھلے گا، جس کی وجہ سے میں نے کہا کہ ان کو مفتاح کو پارٹی سے نکالنے کی تیاری تو پوری کر لی گئی ہے، اور ایک آخری کوشش ضرور کی جائے گی کہ مفتاح کے خلاف کوئی کارروائی ہو جائے لیکن ان کو پارٹی سے نہ نکالا جائے، اور وہ ایک آخری کوشش شاہد خاقان عباسی صاحب ضرور کریں گے جب ان کے ساتھ پارٹی کے حوالے سے ان کے ریزرویشنز دور کرنے کی بات ہوگی۔ تو یہ جو دو میجر چیزیں ہیں یہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ وزارتوں سے مجھے یاد آیا کہ مریم نواز صاحبہ جیسے پاکستان آئیں گی، اچھا اب یہ نہیں آپ نے سمجھنا کہ میں ڈرا رہی ہوں یا آپ کو کڑے فیصلے کرنے پڑتے ہیں۔ مریم نواز اس دفعہ مشکل فیصلے کرنے کی تیاری پکی کر کے آ رہی ہیں، اور اس کی تیاری اس دفعہ جو ٹریننگ ہے وہ استاد محترم پرویز رشید صاحب کے علاوہ نواز شریف نے بھی کی ہے۔ نواز شریف کی لگاتار ڈیلی میٹنگز چل رہی ہیں، مشاورتی اجلاس بھی چل رہے ہیں، اس کے بعد وہ میڈیا سے گفتگو بھی کرتے ہیں، وہاں پہ لوگوں سے مل رہے ہیں، بچوں سے مل رہے ہیں، بڑی پلیزنٹ قسم کی ویڈیوز آ رہی ہیں، ایسی ویڈیوز آ رہی ہیں جس میں وہ حشاش بشاش فریش لگ رہے ہیں، اور ایسے لگ رہے ہیں جیسے کہ نواز شریف کے کنٹرول میں سب چیزیں، یعنی مزے میں ہیں، مزے میں ہیں کہ ہر چیز ہمارے کنٹرول میں ہے، وچ مینس کہ نواز شریف صاحب جو ہیں ان کو پتہ ہے کہ اب بہت سے معاملات ایسے ہیں جس کے اندر وہ اس پوزیشن میں ہیں نواز شریف صاحب کہ وہ اپنی کریں گے، اپنی منوائیں گے، اور جو ان کا پوائنٹ آف ویو ہے ووٹ کو عزت دینے کا، اور وہ اسٹیبلشمنٹ اور جوڈیشری کے لوگ جنہوں نے نواز شریف کو ٹارگٹ کیا اور اس کے آڑ کے اندر مریم نواز کو ٹارگٹ کیا ان کو ایکسپوز کریں گے، اور اس پورے چکر میں نواز شریف اور مریم نواز کو ٹارگٹ کرنے کے پورے چکر میں، پروجیکٹ عمران خان کو لانچ کرنے کے پورے چکر میں جو اصل فیکٹ ہے جس کا میرے سے اور آپ سے تعلق ہے وہ یہ ہے کہ بھئی اس پوری قوم، اس پورے ملک کے ساتھ ایک کھلواڑ کیا گیا جس کی بلی اب ہم سب بھگتا رہے ہیں، ہم چکتا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ سو ایک چیز تو یہ، اب وزارتوں کی بات سے مجھے یہ بات یاد آئی کہ جب مریم نواز صاحبہ نے واپس آنا ہے نا تو آپ دیکھیں گے بہت بڑے بڑے وزیر بہت بڑے بڑے عہدوں پر، اب بھی کے لیے میں صرف اتنا ہی بتاؤں گی، ٹھیک ہے، کہ بہت بڑے بڑے عہدوں پر جو بیٹھے وزیر ہیں ان سے تھینک یو ویری مچ انکل کہہ کر کے آگے بڑھنا ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ ود ان ویکس ہوگا۔ اب بھی کے لیے بس اتنا ہی، کم کو زیادہ سمجھیں، ابھی کے لیے بس اتنی ٹپنی دے کے جا رہی ہوں، لیکن جو فائنل پلان ہوا ہے آف کورس مشکل فیصلے کرنے کا تو فائنل پلان ہوا ہے، لیکن فائنل پلان یہ بھی ہوا ہے کہ وہ لوگ جو کہ مشکل وقت میں جینونلی پارٹی کے ساتھ کھڑے ہوئے، وہ ایم این ایز، وہ کارکنان، وہ لوگ جو کہ شاید ان کو وزارتیں تو نہیں ملی ہوں، شاید ان کو کچھ بھی نہ ملا ہو حکومت آ کر کے، لیکن ان کو آگے بڑھاوا دیا جائے گا، ان کے پروموشن کو کنسیڈر کیا جائے گا۔ جو پنجاب اور خیبر پختونخوا کے لیے جو ٹکٹیں دینی ہیں وہ نواز شریف خود دیں گے، اور وہ جو لسٹیں فائنل ہوں گی وہ مریم نواز کریں گی۔ مریم نواز نے کس شہر جانا ہے، کہاں سے بات چیت شروع کرنی ہے، کہاں سے ہوتے ہوتے انہوں نے خیبر پختونخوا جانا ہے، کیونکہ صرف پنجاب کی بات نہیں ہے، خیبر پختونخوا میں بھی مریم نے جانا ہے، اور خیبر پختونخوا کے اندر جب مریم نے جانا ہے اور جب جن ایریا سے ہوتے ہوئے جانا ہے وہ کیا روٹ ہوگا وہ تمام کا تمام نواز شریف خود ڈیسائیڈ کر رہے ہیں، اور وہ کافی حد تک ڈیسائیڈ ہو بھی چکا۔ آخری دو میٹنگز، آخری دو مشاورتی اجلاس رہ گئے لنڈن میں جو کہ ہونے ہیں، اور رانا ثناء اللہ صاحب کو اس لیے روکا بھی گیا تھا، ورنہ رانا ثناء اللہ صاحب نے 2 دن پہلے ہی پاکستان واپس آ جانا تھا، لیکن ان کو روکا بھی گیا، اور اسی وجہ سے ان کا جو وزٹ ہے وہ تھوڑا سا ایکسٹینڈ بھی ہوا، کیونکہ آخری 2 مشاورتی اجلاس رہ گئے ہیں جس کے اندر یہ پلان بالکل لاک کر دیا جائے گا۔ سب سے پہلی جگہ اب تک کی جو اطلاعات ہمیں مل رہی ہیں جہاں پہ مریم نواز صاحبہ نے جانا ہے وہ گورنر صاحب کا حلقہ ہے، یعنی بلیغ الرحمان صاحب کا حلقہ ہے، یعنی کہ بہاولپور کا حلقہ ہے، وہاں سے وہ آغاز کریں گی اپنی اس کیمپیننگ کا جس کے اندر نون لیگ کو پنجاب کے اندر دوبارہ اس پوزیشن پر لے کر آنا ہے کہ وہ دھاڑے اور عمران خان کو بھگائے وہاں سے۔ تو بہاولپور کا جو ہے ابھی تک کے لیے انتخاب کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک چیز میں اور بھی آپ کو بتا دوں جو پارٹی کی آرگنائزیشن کے حوالے سے ہے وہ یہ ہے کہ پنجاب کے جو صدر ہیں اوبویسلی وہ پوسٹ کافی دیر تک خالی تھی، کیونکہ جو پرویز ملک صاحب تھے ان کا انتقال ہو گیا تھا، اس سے پہلے وہ تھے صدر پنجاب کے، تو جو پنجاب کے صدر ہیں وہ سیف الملوک کھوکھر صاحب کو بنا دیا گیا۔ یہ بھی ایک نئی قسم کی تبدیلی ہے، اور یہ اس لیے بھی تبدیلی ہے کیونکہ کھوکھر صاحب جو ہیں انہوں نے بھی بہت زیادہ صحبتیں صحیح ہیں۔ جب پیناما چل رہا تھا اور اس کے بعد جس طریقے سے نواز شریف، پی ایم ایل این، مریم نواز ان سب کو ٹارگٹ کیا گیا، اس میں سیف الملوک کھوکھر صاحب کو بھی جو ہے وہ کافی ٹارگٹ کیا گیا تھا، تو ان کو جو ہے اوبویسلی پارٹی نے نوازا ہے، ان کو
पंजाब का सदर बना करके, तो कहीं ना कहीं ये अमल शुरू हो चुका है। ये बात छोटी सी है, एक ओहदे के अंदर तब्दीली आई है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है परवेज़ मलिक साहब जो हैं वो अब नहीं रहे इस दुनिया के अंदर। उन्होंने बड़ा अच्छा हैंडल किया पंजाब के अंदर उसकी सदारत को, लेकिन ज़ाहिर सी बात है जब पार्टी की तश्कील नो होनी है, जब पार्टी को ऑर्गेनाइज़ करना है तो मुश्किल फ़ैसले किए जाएंगे। और बिल्कुल जाते जाते जो आखिरी एक चीज़ बतानी है कि जब पंजाब में इवन रिज़र्व सीट्स के हवाले से भी जब बात होगी, ये बड़ी मैं आपको पता की बात बताने लगी हूँ, उसमें भी जो सिफारशी पर्चियाँ हैं उनको नज़रअंदाज किया जाएगा। क्योंकि पहले क्या होता था कि ऑफ कोर्स किसी ने सिफारिश डाल दी कि शहबाज साहब ज़रा देख लो, किसी ने मियाँ साहब को कह दिया कि मियाँ साहब ने कहा अच्छा चलें ठीक है अब हम देख लेते हैं। लेकिन अब क्योंकि मियाँ साहब ने भी, शहबाज शरीफ साहब ने भी और नवाज शरीफ साहब ने बेसिकली अपनों में परायों में फ़र्क देख लिया है। उन्होंने बहुत अच्छे से देख लिया है कि मुश्किल वक्त में कौन जेन्युइनली उनके साथ खड़ा था, कौन सिर्फ दिखावे के लिए उनके साथ खड़ा था, कौन पीछे कोई और बात कर रहा था, उनके पास आकर के कौन कोई और बात कर रहा था। तो ये सिफारशी प्रोग्राम नहीं होगा। जो परफॉर्म करेगा ना इवन रिजर्व सीट्स के ऊपर, सिफारिश का भी अब एक मेरिट होगा। ये बात भी मैं आपको बड़े वसूख से बता रही हूँ। तो वो जो तमाम ख़वातीन MNAs हैं या MPAs हैं जो कि बेसिकली अभी इस इंतज़ार में हैं कि जी हमने तो बड़ा काम कर लिया, हम तो टॉप 10 में होंगे, टॉप 15 में होंगे, तो सिफारिश के लिए भी इस दफ़ा मेरिट जो है वो मानी रखेगा। और मेरिट वही है जो धड़ल्ले की सियासत करेगा, जो वो सियासत करेगा जो कि नवाज शरीफ के नज़रिए की सियासत है। यानी कि भाई जिन लोगों ने नून लीग को, पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया उनको एक्सपोज करना है और काम करना है। काम लगातार जिन्होंने जारी रखा है इस मुश्किल वक्त में भी, ठीक है, यानी पार्टी को डिफेंड करने का काम, पार्टी के साथ खड़े होने का काम, वो जो और चीज़ें मैनेज करने का काम, उन लोगों को जो है इस दफ़ा नज़रअंदाज नहीं किया जाएगा। ये मैं आपको बिल्कुल बावसूख ज़राए से बता रही हूँ। अभी के लिए इतना ही। लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आपसे अगले द बीनर सलीम शो में मुलाकात करते हैं।